7 दिन तक सुबह उठते ही निहारनू ये एक लफ्ज पढ़ लिया करो। इन 7 दिनों में ही रिज़्क का, दौलत का सैलाब आ जाएगा, दिल की हर जायज ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, सिर्फ 7 दिन सुबह निहारनू अल्लाह ताला का ये मुबारक नाम चलते फिरते और उठते बैठते पढ़ लो, फिर 8वें दिन इंशाअल्लाह गैब से इतना रिज़्क और मालो दौलत आएगा कि आप हैरान रह जाओगे। आप सब ये एक जादुई वजीफा कर लो, फिर इंशाअल्लाह दौलत आपके घर आने के लिए तरसेगी और इतनी दौलत और रिज़्क आ जाएगी कि आप गिनते गिनते ही थक जाओगे, लेकिन दौलत शुमार नहीं कर पाओगे। आपने सिर्फ सुबह निहार मुंह चलते फिरते उठते बैठते इस इस्म मुबारक को पढ़ते रहना है। इंशाल्लाह 7 दिन में ही करोड़पति बन जाएंगे। मोहतरम नाज़रीन, आज आप सबकी खिदमत में एक बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये एक रूहानी वजीफ़ा है और अल्लाह ताला के पाक नाम का वजीफ़ा है, और ये वजीफ़ा जो कोई भी सच्चे दिल और कामिल यकीन से करता है, चंद दिनों में, जैसा कि इस अमल को बुजुर्गों ने 7 दिनों से मंसूब किया है, इन 7 दिनों में ही आपको इसके नताइज मिलना शुरू हो जाएंगे। और जिस शख्स पर अल्लाह पाक अपना फजल करम और खुसूसी रहमत वाला मामला करते हैं, तो वो बंदा चंद दिनों में ही इतना माला माल हो जाता है कि इसे खुद को समझ नहीं आती कि मेरे पास ये रिज़्क कहाँ से आ रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात जो कि इंसान के लिए रहमान भी है, रहीम भी है, वही करीम है, खालिक भी वही है और राज़िक भी वही है। मेरा अल्लाह वाहदहू ला शरीक है। वो किसी भी बंदे को अपना नाम पुकारने से इस कदर रिज़्क फराहम करता है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करते करते नहीं थकता। तो नाज़रीन इकराम, आप लोग ये वजीफा जरूर करें, इंशाल्लाह फिर आपको भी वहां से रिज़्क हासिल होगा जहां से आपने कभी वहमो गुमान भी नहीं किया होगा। कोई भी वजीफा करने के साथ साथ 5 वक्त की नमाज भी पढ़नी जरूरी होती है, क्योंकि वजीफे के साथ जो इबादत होती है वो भी बहुत ज्यादा जरूरी होती है। खासकर इबादत के बाद जो दुआ मांगी जाती है, इस दुआ की अलग ही बात है। अल्लाह ताला हमारे गुनाहों के बावजूद भी हम पर रहम का मामला ही करता है, और जो लोग अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं तो फिर उनको ना खत्म होने वाले रिज़्क, दौलत मिलना शुरू हो जाती है। ऐसी खुशी मिलती है जो कभी खत्म नहीं होती। अल्लाह पाक फिर उनको ऐसी दौलत अता करता है, ऐसी इज्जतें अता करता है जिसका कोई हिसाब नहीं है। तो नाज़रीन इकराम, इसीलिए अल्लाह पाक से जब भी मांगो तो सिर्फ और सिर्फ इज्जत वाला, बरकत वाला, चैन और सुकून वाला रिज़्क ही मांगा करो। क्योंकि कई मरतबा ऐसा भी होता है कि इंसान के पास बेशुमार दौलत तो आ जाती है और वो देखते ही देखते लाखों करोड़ों का मालिक भी बन जाता है, लेकिन इसकी दौलत में, रिज़्क में बरकत बिल्कुल नहीं होती और ना ही इसकी इज्जत होती है, क्योंकि वो दौलत हराम ज़राए से हासिल की गई होती है। कुछ शॉर्टकट इस्तेमाल किया होता है। जैसे कोई भी कारोबार तो हलाल से ही शुरू किया गया है, खूब मेहनत भी करते हैं, दुआएं भी मांगते हैं, 5 वक्त की नमाज भी बाकायदगी से अदा करते हैं, लेकिन कारोबार में बिजली का कुंडा डाल लेते हैं, तो फिर कारोबार में बरकत कैसे होगी? 2 नंबर तरीके से माल बेचते हैं, ज्यादा मुनाफा रख के माल बेचते हैं, खराब माल बेच देते हैं, तो उसमें फिर बरकत कैसे होगी? तो इसलिए अल्लाह पाक से बरकत वाला रिज़्क मांगना चाहिए। उस रिज़्क का, उस दौलत का क्या फ़ायदा जो आपको मस्जिद तक ना ले जा सके, जो आपको अल्लाह की इबादत करने पे मजबूर ना कर सके, जिससे आप अल्लाह का शुक्र ना अदा कर सके। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद का मफ़हूम है कि जिस शख्स के लिए दुआ का दरवाज़ा खोल दिया गया तो समझो उसके लिए रहमत का दरवाज़ा भी खोल दिया गया। अल्लाह पाक से किए जाने वाले सवालों में से पसंदीदा सवाल आफियत का है। जो मुसीबतें नाज़िल हो चुकी हैं और जो नाज़िल नहीं हुई, उन सब में दुआ से बहुत नफ़ा होता है। तो अल्लाह पाक के बंदो, दुआएं मांगने को अपने ऊपर लाजम कर लो। इस्लाम में दुआ की बहुत ज्यादा अहमियत है। तो अक्सर लोग क्या करते हैं कि वीडियो को जो आखिर का हिस्सा है जिसमें दुआ मांगने का तरीका बताया गया होता है वो छोड़ देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ इबादत का मगज है। हजरत नुमान बिन बशीर से रवायत है का मफहूम है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ ही असल इबादत है। एक और हदीस का मफहूम है कि बेहतरीन इबादत कुशादगी का इंतजार करना है। मतलब ये कि जिस आदमी को जब कोई मुश्किल पेश आए और वो जानता है कि इसकी मुश्किल अल्लाह के सिवा कोई हल नहीं कर सकता, तो उसे चाहिए कि अल्लाह के फजल पर कामिल यकीन और भरोसा करके इंतहाई आजिज़ी और इंकसारी के साथ उसके फजल के जरिए दुआ मांगता रहे, तो खुदा ने चाहा तो वो उसकी मुश्किल को जरूर दूर कर देगा। इसका मतलब ये है कि इबादत और कुशादगी का इंतजार, गोया आपने दुआ और इंतजार को एक दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम करार दे दिया है। क्योंकि जब आप दुआ मांगते हैं, अक्सर वो दुआ कबूल फौरन नहीं होती, लेकिन उसके असरात आपको आने वाले दिनों में नजर आएंगे। तो इसलिए आपने जल्दबाजी नहीं करनी। अल्लाह पाक को बेहतर पता है, अल्लाह पाक बेहतर फैसले करने वाला है।
تو اس لیے دعا لازمی کیا کریں. باقی جو کچھ ہونا ہے وہ اللہ کے اوپر چھوڑ دیا کریں. ہر وقت ہر حاجت کے لیے ہر مشکل کے لیے دعا اللہ پاک سے مانگتے رہا کریں. ہر زمانہ میں دعا کو ایک بہت بڑا ہتھیار سمجھا گیا ہے. اب اس میں ایک بات اور ہے کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہم دعا تو بہت کرتے ہیں لیکن ہماری دعائیں قبول ہی نہیں ہوتی. تو ہمیں یہ معلوم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ کون کون سے اسباب ہیں جن کو اختیار کرنے سے دعا کی قبولیت کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. کتاب و سنت میں ان اسباب کے بارے میں بتایا گیا ہے، لیکن سب سے بڑا سبب جو ہے وہ رزق حلال کا اہتمام کرنا ہے. اس لیے ہم کوشش یہی کرتے ہیں کہ آپ کو بتایا جائے کہ آپ نے حرام کا لقمہ جو ہے نا وہ اپنے گھر میں نہیں لے کے آنا. جس قدر حلال اور طیب غذا آپ اپنے جسم کے اندر اپنے گھر والوں کے جسم کے اندر اتاریں گے، آپ اسی قدر مستجاب الدعوات ہوں گے، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی. کوئی بھی حرام خور شخص ہے طویل سفر کر لے، صعوبتیں برداشت کرنے کے بعد بیت اللہ شریف پہنچ کر حج اور عمرہ کرنے کے بعد دونوں ہاتھ بلند کر کے بلند آواز سے رب تعالیٰ کو پکارے گا، لیکن اس کی جو غذا ہے، اس کا جو لباس ہے وہ حرام ذرائع سے ہونے کے باعث اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. تو آپ نے سب سے پہلے کوشش یہی کرنی ہے کہ اگر آپ مستجاب الدعوات بننا چاہتے ہیں کوشش کریں کہ حلال رزق کمانے کا. تو یہ عمل آپ نے کیسے کرنا ہے؟ آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد اس عمل کو کرنا ہے. کوشش کریں کہ اچھے طریقے سے وضو کریں اور اس کے بعد نماز فجر ادا کریں. جب آپ نماز فجر ادا کر لیں تو نماز ادا کرنے کے بعد جب آپ جائے نماز سے کھڑے ہونا ہے تو آپ نے صرف 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں گے، چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں. درود شریف پڑھنے کے بعد آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت اللہ پاک کا یہ مبارک نام ہے یا وہاب، صرف ایک نام یا وہاب. یہ رزق کے لیے، برکت کے لیے، دولت کے ڈھیر نگانے کے لیے ایسا بابرکت نام ہے. اس کی جو کم از کم تعداد ہے وہ 300 مرتبہ ہے. جو بندہ بلا ناغا صبح فجر کی نماز کے بعد صرف 300 مرتبہ یا وہاب کا ورد کر لیتا ہے نا تو اس کے جو معاشی پرابلم ہے نا وہ حل ہو جاتی ہے. یہ میں گارنٹی کے ساتھ، یہ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں. اگر آپ کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو صرف 7 دن تک لگاتار کر لیتے ہیں اور اس کے بعد بھی آپ کی مشکلات حل نہیں ہوتی تو آپ میرا گریبان آ کے پکڑ لیں. لیکن اس کا بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ صبح سے لے کر شام تک یا وہاب کا ورد کرتے رہیں. کوئی کام کر رہے ہیں پھر بھی آپ کرتے رہیں، کھانا کھا رہے ہیں اس وقت تو آپ نہیں کر سکتے، اس وقت تھوڑا سا سکون کر لیں. کوئی ایسا آپ کام کرتے ہیں، آپ کسی کو پڑھاتے ہیں تو اس کے لیے بولنا ضروری ہوتا ہے، اس وقت بھی نہیں کر سکتے. لیکن جب بھی آپ کو موقع ملے، جب بھی آپ فری ہوں، آپ کی زبان پہ یا وہاب یا وہاب یا وہاب کا ذکر ہونا چاہیے. میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں صرف پہلے دن ہی آپ کو اس کا ایسا رزلٹ ملے گا، ایسے ایسے آپ کے بگڑے کام سنورنا شروع ہو جائیں گے کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. اگر آپ کاروبار کرتے ہیں، کاروبار میں عروج آنا شروع ہو جائے گا. آپ نوکری کرتے ہیں، آپ کو نوکری میں ترقی ملنا شروع ہو جائے گی. آپ بے روزگار ہیں، اللہ پاک آپ کو عزت والا، برکت والا روزگار عطا فرمائے گا. میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں اس عمل کو اگر آپ کر لیتے ہیں، آپ مٹی میں ہاتھ ڈالو گے تو وہ سونا بن جائے گی. اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. آپ نے 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے. تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے